बिल्लो बाजी ने कहा, मैं तुम्हारी बात समझी नहीं। मैंने कहा, बिल्लो बाजी, जब मैं आपके पास चक्कर लगाऊंगा तो आपको समझा दूंगा। ये कहकर मैंने फ़ोन काट दिया। मैं छत पर चारपाई पर लेटा था कि अम्मी की आवाज़ आई, उस्मान नीचे आकर अपने कपड़े चेंज कर लो, तुम्हारे मामू का फ़ोन आया है कि वो कुछ देर में पहुंचने वाले हैं। मैं उठा और नीचे आ गया और अपने कमरे में जाकर शॉवर लिया और कपड़े बदल कर बाहर आ गया। आयशा भी बाहर स्टैंड में धूप में बैठी थी। मैं उसके पास जाकर चारपाई पर बैठ गया और उसे पूछने लगा कि अब तुम्हारी तबीयत कैसी है। वो कहने लगी, इंजेक्शन लगने से दर्द में काफ़ी बेहतरी आई है। मैंने मुस्कुराकर कहा, लगता है काफ़ी दर्द होती है। उसने मेरी तरफ गुस्से से देखा और कहा, अगर आपके साथ ऐसा होना तब आपको पता चले। मैंने कहा, मेरे साथ ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि मैं लड़का हूँ। वो कहने लगी, पता है मुझे, इसलिए तो आप शौक़ी हुए हैं कि आप लड़के हैं और आप सिर्फ कर सकते हैं, करवा नहीं सकते। अभी हम बातें कर ही रहे थे कि मामू की गाड़ी का हॉर्न बजा। आयशा कहने लगी, मनाहिल आ गई है। मैंने आयशा की तरफ देखा और कहा, अब इसकी बारी है। आयशा मेरी तरफ घूर के देखा और चली गई। निम्रा ने जाकर बाहर का दरवाज़ा खोला और मामू लोग अंदर आ गए। मामू अपनी पूरी फैमिली के साथ आए थे। मेरे मामू की फैमिली में मेरे मामू, मामी और मनाहिल हैं। मेरे मामू की मनाहिल के बाद कोई औलाद नहीं हुई। मैंने आगे बढ़कर मामू को सलाम किया और उनके साथ गले मिला। मामू से गले मिलने के बाद मैंने मामी को सलाम किया और उसके बाद जिसका सबसे ज़्यादा इंतज़ार था, मुझे मनाहिल, जो आज बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसने वाइट कलर की शलवार कमीज पहनी थी और साथ लाल रंग का दुपट्टा अपने गले में डाला था। मैंने मनाहिल से सलाम किया। उसके बाद मेरे सारे घर वाले मेहमानों से मिले। मामू अपनी गाड़ी अंदर नहीं लाए थे, शायद उनको दोपहर का खाना खाकर मामी के साथ वापस जाना था। हमने सेहन में बैठने का इंतज़ाम किया था क्योंकि सर्दियों का मौसम था। सेहन में काफ़ी अच्छी धूप थी। सब लोग कुर्सियों पर बैठ गए। आयशा और निम्रा अंदर कोल्ड ड्रिंक लेने चली गईं। मामू अम्मी से हाल चाल पूछने लगे। मनाहिल अपने फ़ोन पर किसी के साथ मैसेज पर बात कर रही थी। मेरी मामी जो ज़्यादा उम्र की नहीं थी, मेरी मामी की उम्र लगभग 40 साल होगी। वो देखने में बिल्कुल बिल्लो बाजी की तरह हैं। मामी ने मुझसे कहा, उस्मान बेटा, तुम्हारे पेपर कैसे हुए हैं? मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह मामी, मेरे पेपर बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो गए हैं। मामी ने शैतानी मुस्कुराहट दी और कहा, मनाहिल के पेपर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हुए हैं। इतनी देर में निम्रा और आयशा भी आ गईं। निम्रा ने सारा सामान टेबल पर रख दिया। कोल्ड ड्रिंक के साथ में निम्को, फ्रूट केक, बिस्कुट वगैरह मौजूद थे। अम्मी ने मामू से कहा कि आप भी 1-2 दिन रुक जाते, गाँव का माहौल इंजॉय कर लेते। मामू ने कहा, नहीं बाजी, काम ही इतना ज़्यादा है, कहीं आने जाने का मौका नहीं मिलता। कभी टाइम निकाल कर आएंगे और फिर 3-4 दिन आपके पास रहेंगे। आप तब तक हमारी बेटी को संभाल कर रखें। हम सब हंसने लगे और अम्मी कहने लगी, मनाहिल हमारी भी बेटी है, हम इसका पूरा ख्याल रखेंगे। इसके बाद आयशा टेबल पर खाना लगा दिया। हम सब ने मिलकर खाना खाया। खाना खाने के थोड़ी देर बाद मामू ने कहा, ठीक है बाजी, हम चलते हैं। अम्मी ने मामू को प्यार दिया और मामू ने अम्मी को 5000 का नोट निकाल कर दिया। अम्मी ने मामू को मना किया। मामू ने कहा, कोई बात नहीं, मैं जल्दी में कुछ लेकर आना भूल गया हूँ, और साथ ही 1000 हम तीनों बहन भाइयों को दिया। अम्मी ने मामू को रुखसत किया और फिर हम सब अंदर आ गए। अब शाम के 4 बज रहे थे। सर्दियों में रात जल्दी हो जाती है, इसलिए मामू रात के अंधेरे से पहले ही निकल गए क्योंकि हमारे गांव में आम गांव की तरह रात को चोरों और डाकुओं का खतरा रहता है। मनाहिल आयशा और निम्रा के साथ बैठी थी और अम्मी किचन में थी। मैंने आयशा से कहा कि मैं बिल्लो बाजी के घर से होकर आता हूँ। आयशा ने मेरी तरफ गौर से देखा। आयशा ने कहा, ठीक है, जल्दी आना, और मैं घर से निकल आया। मैं बिल्लो बाजी के घर पहुँचा तो देखा उनके दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। ताले को देखकर मुझे एकदम याद आया, बिल्लो बाजी को तो आज कहीं जाना था। मैं वापस घर आ गया। घर आकर मैंने आयशा से पूछा कि मनाहिल किधर है, क्योंकि मुझे मनाहिल नज़र नहीं आ रही थी। आयशा ने बताया कि वो मेरे कमरे में है। मैंने कहा, कहीं सो तो नहीं रही? आयशा ने कहा, नहीं, वो निम्रा से अंदर बैठकर बातें कर रही है। मैं आयशा आपी के कमरे में चला गया। मैंने जाकर ऊंचा सा सलाम किया।
میں نے مناہل سے پوچھا کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ جب سے تم آئی ہو تم مجھے لفٹ نہیں کروا رہی۔ مناہل مسکرائی اور کہا میں تمہیں کیوں لفٹ کراؤں؟ میں نے کہا کیونکہ میں تمہاری پھپھو کا اکلوتا بیٹا ہوں۔ مناہل بولی کہ مجھے پھپھو کے بیٹے سے الرجی ہے۔ یہ سن کر نمرا زور زور سے ہنسنے لگی۔ میں نے نمرا سے کہا کہ تمہارے بھائی کی بے عزتی ہو رہی ہے اور تم ہنس رہی ہو۔ میں مناہل کے قریب گیا اور کہا دیکھ لینا کہیں پھپھو کا بیٹا الرجی سے دل کی دوائی نہ بن جائے۔ مناہل بولی ایسا ممکن نہیں ہے۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے پیپرز کیسے ہوئے ہیں؟ مناہل بولی کہ کافی اچھی ہوئے ہیں۔ میں نے کہا کہ ایم ڈی گیٹ کی تیاری کہاں سے کرنی ہے؟ وہ بولی جہاں سے میں نے اپنے پیپرز کی تیاری کی ہے وہیں سے کروں گی۔ میں نے اسے بلو باجی کے بارے میں بتایا کہ میں نے ان سے تیاری کی ہے، وہ بہت اچھا گائیڈ کرتی ہیں اور میں نے ان سے تمہارے بارے میں بھی بات کی ہے۔ مناہل نے کہا کہ مل لیں گے تمہاری بلو باجی سے بھی، پہلے تم سے تو ملنے۔ نمرا کو عائشہ نے آواز دی تو وہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ اب کمرے میں صرف میں اور مناہل تھے۔ میں نے مناہل سے کہا کہ کالج میں کسی سے دوستی ہو گئی ہے؟ مناہل نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میں تو مذاق کر رہی تھی تم سے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، آگے کیا پلان ہے؟ مناہل کہنے لگی یار میں ادھر گھومنے پھرنے اور ریسٹ کرنے آئی ہوں تاکہ میرے دماغ کو تھوڑا سکون مل سکے۔ ابھی میرا آگے کا کچھ پتہ نہیں اور نہ ہی میں نے اس بارے میں سوچا ہے۔ میں نے کہا میں بھی سوچ رہا ہوں کہ ابھی کچھ دن تھوڑا ریسٹ کر لوں، اس کے بعد ایم ڈی گیٹ کی تیاری کروں۔ اتنی دیر میں عائشہ اور نمرا دونوں کمرے میں آ گئی۔ عائشہ کہنے لگی بھائی کوئی آپ کی پرسنل باتیں تو نہیں چل رہی؟ مناہل مسکرائی اور کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم بس اپنی پڑھائی کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے تم لوگ باتیں کرو، ہم رات کے کھانے پر ملتے ہیں۔ میں کمرے سے باہر آیا تو رات ہو چکی تھی کیونکہ سردیوں میں جلدی رات ہو جاتی ہے۔ میں اپنے کمرے میں گیا اور کپڑے چینج کرنے لگا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ عائشہ کو میسج کروں اور اسے پھر ناول پڑھنے کا بولوں، مجھ سے رہا نہ گیا اور میں نے عائشہ کو میسج کر دیا۔ میں نے عائشہ سے کہا کہ آج رات فری ہو میرے کمرے میں آ جانا، مل کر ناول پڑھیں گے۔ عائشہ نے کہا بھائی مناہل آئی ہوئی ہے اور رات سے میری طبیعت اتنی خراب ہے، آپ پھر بھی کر رہے ہیں ناول پڑھنے کو؟ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ عائشہ نے کہا جب تک مناہل ہے تب تک میں ناول نہیں پڑھ سکتی کیونکہ رات کو ہمارے پاس ناول پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوگا، ہم لوگ کافی دیر تک جا کر رات کو باتیں کرتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے بلو باجی کو میسج کیا اور ان سے پوچھنے لگا کہ آپ گھر واپس آئی ہیں کہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ابھی گھر واپس آئے ہیں۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نے کپڑے چینج کر لیے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، ابھی تمہارے انکل فریش ہونے گئے ہیں واش روم میں، وہ باہر آتے ہیں تو پھر میں چینج کروں گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ اپنی تصویر اتار کر ابھی مجھے بھیجیں۔ بلو باجی پوچھنے لگی تم نے کیا کرنی ہے؟ میں نے کہا آپ تیار ہو کر پیاری لگ رہی ہوں گی، اس لیے آپ کو ایک دفعہ دیکھنا چاہتا ہوں کیونکہ جانے سے پہلے میں نے آپ کو تیار ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ بلو باجی نے کہا کہیں تم میری تصویر دیکھ کر کہیں ڈر نہ جاؤ۔ میں مسکرایا اور کہا تصویر وہ والی تھوڑی ہے جو میں دیکھ کر ڈر جاؤں گا۔ بلو باجی نے کہا وہ والی تصویر دیکھ کے تم ڈرو گے نہیں بلکہ مر جاؤ گے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا اگلا حصہ اگلی باقی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔